Ladies and gentlemen, thank you very much. And on behalf of the Pakistan Cricket Board, I welcome you to this press conference. Today we had the special meeting in which former Pakistan captain Mr. Ramiz Raja was elected as the chairman. He needs no introduction. So I hand over the mic to Ramiz Bhai. He will make the opening statement. Once it is done, we'll open the floor for Q&A. We have got mics. I request you all to please put your phones on silent. Thank you. Ramiz Bhai. ओके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बहुत शुक्रिया आप लोगों का यहाँ पे आने का सबसे पहले दो तीन जगह पे मुझे और ज़्यादा शुक्रिया अदा करना है सबसे पहले तो ऑब्वियसली प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का इसलिए कि यहाँ पे वर्ल्ड कप 92 के भी मेरे दो साथी बैठे हुए हैं क्योंकि हमारे लिए अभी भी फ़ैन मोमेंट होता है जब हम इमरान खान से बात करते हैं या उनको देखते हैं और जब वो ये कह दें कि आपकी एबिलिटीज़ पे मुझे कॉन्फिडेंस है और एक तरह से जब आपको एक्नॉलेजमेंट मिल जाती है फ्रॉम सच अ ग्रेट लीडर और हमें पता है कि वो कितने बड़े लीडर हैं तो फिर आपका दिल इतना बड़ा हो जाता है और फिर आपकी चाह बढ़ जाती है क्रिकेट में कुछ करने की सो उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि एतमाद उन्होंने मुझ पे ज़ाहिर किया है आसान जॉब नहीं है जैसे कि सबको पता है क्रिकेटर्स को भी पता है हम सब टेस्ट होंगे चैलेंज होंगे दूसरा बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का बहुत बहुत शुक्रिया इसलिए कि उन्होंने इलेक्ट किया उनकी मेहरबानी है और हमने डिस्कस किया किस डायरेक्शन पे इंशाल्लाह आगे हम जाएंगे तीसरा मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मिसबा और वकार यूनुस का भी इसलिए कि उन्होंने दयानतदारी के साथ मेहनत के साथ काम किया है सो उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया देखिए मैं अभी बोर्ड रूम में बैठा हुआ था सो पीसीबी की 73 सालों की हिस्ट्री में सिर्फ चंद गिने चुने क्रिकेटर्स चेयरमैन रहे हैं और ये अजीब सी बात लगती है इसलिए कि ये बिज़नेस क्रिकेट का है और क्रिकेटर्स इस पोजीशन पे बहुत कम आए हैं शायद एक मिथ सी क्रिएट हो गई कि मैनेजमेंट नहीं आती है या इनका वो कैलिबर नहीं है जैसे कि पहले कमेंट्री बॉक्स में था कि क्रिकेटर्स का क्या काम है कमेंट्री में आएंगे ये मगर वो मिथ ब्रेक हुई और अब आप देखते हैं कि कमेंट्री बॉक्स में क्रिकेटर्स छाए हुए हैं और मैं उम्मीद यही करता हूं कि आगे चल के अब क्रिकेट बोर्ड में एक रास्ता बनेगा बहुत सारे क्रिकेटर्स का आके और इस क्रिकेट गेम को गवर्न वो कर सकें फिर सवाल ये भी था मेरे लिए इम्पोर्टेंट ये सवाल था कि ये यहाँ पे मैं क्यों आ रहा हूँ क्योंकि फायरिंग रेंज है जैसे पता है ये जो पोजीशन है ये आसान नहीं है क्योंकि हर एक का अच्छी बात भी है कि क्रिकेट के ऊपर जो है एक व्यू है और एक हमारा बॉन्ड बनता है क्रिकेट के थ्रू पूरे मुल्क में देखिए ऐसे चैलेंज जो है वो बड़े कम आप के सामने आते हैं और मैं समझता हूँ कि किसी भी उम्र में इस किस्म का जब चैलेंज आता है सो आपकी ग्रोथ होती है एज एन इंडिविजुअल क्योंकि
میری کتاب میں آپ گرو کرتے ہیں جب آپ تنے تنہا کھڑے ہوتے ہیں, اکیلے ہوتے ہیں, آپ کو پتہ چل جاتا ہے آپ میں کتنی ڈیپتھ ہے, اس چیلنج کو ایکسیپٹ کرنے میں کتنی آپ میں اہلیت ہے, کتنا آپ کا ٹیمپرمنٹ ہے. سو ایک آسان پوزیشن جو کہ کامنٹری باکس کی پوزیشن ہے, اس کو چھوڑ کے یہاں پہ آنا, سو اپنے آپ کو چیلنج کرنے والی بات ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آگے چل کے چیزیں بہت بہتر ہوں گی, اچھی ہوں گی, مختلف ہوں گی, کیونکہ کرکٹ میری کانسٹیٹوئنسی ہے. کرکٹ جو ہے وہ سبجیکٹ ہے اور ہونا بھی چاہیے, اور آگے چل کے جو ہے اس میں امپروومنٹ بھی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. سو ایک دفعہ پھر میں جو 92 ورلڈ کپ کے یہاں پہ پلیئرز آئے ہوئے ہیں, آپ کو میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ آفیشیل یا ان آفیشیل کیپیسٹی ہے نہیں. سو میں یہ چاہوں گا کہ جو فیڈ بیک ہے وہ کھل کے دیں, اور اس لیے کہ کئی دفعہ آپ کرکٹ بورڈ میں جب جاتے ہیں تو گھر جاتے ہیں, اور آپ کو باہر کے اوپینین زیادہ پھر آپ کو نظر بھی نہیں آتے, آپ سمجھنے بھی نہیں چاہتے ہیں. سو آپ کے تھرو جو ہے وہ میری ایک گراؤنڈنگ ہوگی, میری ایک طرح سے ٹریننگ بھی ہوگی, اور مجھے ریالٹی چیک بھی ملتا رہے گا. سو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ لوگوں کی کنٹریبیوشن رہے, اور میں سب کرکٹرز کی بات کر رہا ہوں بائی دا وے, اس لیے کہ ہماری ایک چھوٹی سی فٹرنیٹی ہے کرکٹ کی. سو آپ کی ویلفیئر میرے لیے پیراماؤنٹ ہے, آپ کے سجیشنز میرے لیے بڑے امپورٹنٹ ہیں, اور آگے چل کے پھر آپ سے رابطہ بھی انشاءاللہ رہے گا. ویژن کیا ہے؟ دیکھیں ویژن جو ہے وہ بڑا کلیئر کٹ ہے میرے حساب سے, اور میں ہمیشہ سے سوچتا تھا کہ جب بھی اس پوزیشن پہ کبھی موقع ملے گا تو ویژن جو ہے اس کو تھوڑا سا ریسیٹ کروں گا کہ, اور سمجھتا ہوں میں کہ کرکٹ کا جو کمپس ہے, ڈائریکشن ہے, جی پی ایس آپ کہہ لیں, اس کو ریسیٹ ہونے کی ضرورت ہے. اور کچھ لانگ ٹرم گولز ہیں, کچھ شارٹ ٹرم گولز ہیں, مگر ایک چیز جو ہے وہ بالکل سادہ ہے اور سامنے ہے کہ کرکٹ بورڈ کی جو ایک پرفارمنس ہے وہ آپ کی کرکٹ ٹیم سے ریلیٹ کرتی ہے, اور کرکٹ ٹیم کی پرفارمنس ریلیٹ کرتی ہے جو آپ کا انفراسٹرکچر ہے, جو آپ کی ایج کرکٹ ہے, جو آپ نیچے جو کام کر رہے ہیں جو کہ دکھتا نہیں ہے, اس پہ بیس ہوتی ہے. سو یہ کتنے ٹیئرز کے اوپر کام کرنا ہے, اور ہر ٹیئر کے اوپر آپ کو ڈائریکشن جو ہے وہ ریسیٹ کرنی ہے. اور ڈائریکشن ریسیٹ کرنے سے مراد فار ایگزامپل یہ ہے کہ آپ کی جو کوچنگ ہے اس کو آپ کو ریوزٹ کرنا پڑے گا, کیونکہ آپ کی ٹارگٹنگ کوچنگ نہیں ہے. اگر مجھے آج پاکستان کو 3 رسٹ اسپنرز چاہیے ہیں, 4 اوپنرز چاہیے فار ایگزامپل, تو اس طرح کے میرے پاس ابھی آپشنز اویلیبل نہیں ہیں. سو آگے چل کے جو ٹیلنٹ کی گروتھ اور گرومنگ ہے وہ اس طرح سے کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر اتنا بڑا ہمارا کینوس ہے, اور وہ کینوس میں اگر ابھی بھی آپ کو کوئی آؤٹ اسٹینڈنگ ٹیلنٹ نظر نہیں آ رہا تو کہیں نہ کہیں ہم غلطی کر رہے ہیں, اور اس کو سدھارنے کی ضرورت ہے, اس کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے. اور اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ موسٹ امپورٹنٹ ہے کہ آپ کی جو کوچنگ ہے اس کو ریوزٹ ہمیں کرنا ہے. اسی طرح سے آپ کی ایج کرکٹ کچھ کام نہیں ہوا ہے پچھلے, کیونکہ آپ جو تھے ایسوسیشنز کو بنا رہے تھے, سو ایک طرح سے آپ کی اسکول, آپ کی کلب کرکٹ جو ہے وہ بالکل ایک طرح سے نان ایگزسٹنٹ رہ گئی تھی. سو پش ہوگی کہ اسکول اور آپ کی کلب کرکٹ کو ایک زبردست پش ملے, آپ کی فرسٹ کلاس کرکٹ اور زیادہ وائبرنٹ ہو. ایک بے چینی ہے فرسٹ کلاس پلیئرز میں, ایک انسرٹنٹی ہے, اور وہ انسرٹنٹی اس وجہ سے ہے کیونکہ یہ پتہ نہیں ہے کہ وہ کتنی دیر تک کھیلیں گے. نیا نظام بنا ہے, سو پیسے جو ہیں وہ ملتے رہیں گے, نہیں ملتے رہیں گے, ان کی پرفارمنسز کیسے کاؤنٹ ہوگی, ان کو کن چیزوں کی ضرورت ہے کہ وہ اپنے آپ کو امپروو کر سکیں. سو ایک طرح سے ایک کنفیوژن ہے فرسٹ کلاس لیول کے اوپر, اور پھر ڈیبیٹ بھی چل رہی ہے آرگنائزیشن کرکٹ, ڈپارٹمنٹ کرکٹ ورسز ریسٹ. سو اس پہ بھی ابھی تک جو ہے وہ جیوری آؤٹ ہے کہ کیا سسٹم ٹھیک تھا کیا نہیں ہے. میں اس کے اوپر 1-2 اور زیادہ آگے چل کے باتیں کروں گا. اور پھر پاکستان کی کرکٹ ٹیم ہے, دیکھیں میری ان پلیئر سے بات ہوئی ہے اور میں نے ماڈل ڈسکس کیا ہے, اور ہمیں کلیئرلی پتہ ہے کہ پاکستان کا ماڈل اور اس کے ڈی این اے میں ایک فیئرلیس اپروچ ہے, ایک ایگریشن ہے. ہم انپریڈکٹیبل بھی ہیں, شاید انپریڈکٹیبل ہے اس لیے ہم واچبل بھی ہیں, کیونکہ آن دا ڈے کچھ بھی ہم کر سکتے ہیں.
मगर जब तक कि मॉडल डिस्क्राइब नहीं होगा, कंफ्यूजन रहेगा, जॉब में क्लैरिटी नहीं आएगी और आप इसी तरह से अंधेरे में भटकते रहेंगे. सो जो जीपीएस को रीसेट करने की बात है कि मंजिल तक पहुंचना है, मगर मंजिल का पता नहीं है और आपकी ट्रांसपोर्ट भी ठीक नहीं है, तो फिर आप मंजिल पे कैसे पहुंचेंगे. दूसरी चीज़ ये है कि मेरी विशेस जो हैं वो तो बहुत ही लातादाद हैं और बहुत ही ज़बरदस्त हैं कि जी पाकिस्तान जो है वो सडनली ऐसे स्विच ऑन करे और दुनिया की सबसे अट्रैक्टिव टीम बन जाए. मगर जब तक कि स्किल्स की इम्प्रूवमेंट नहीं होगी, आपकी विशेस ही रहेंगी. जब तक टेक्निक ठीक नहीं होगी, आपकी विशेस ही रहेंगी. सो आगे जो हमें बात करनी है वो ये है कि टेक्निक को इम्प्रूव करते हुए, अपने डीएनए को फॉलो करते हुए, एग्रेसिवली हमने चैलेंजेस को सरपास करना है. सो ये है सारी कहानी पाकिस्तान टीम और जितनी भी नीचे तक जो आपकी क्रिकेट होती है उसके लिए. सो इसमें फिर से कोचिंग की बात आती है, इसमें फिर से एक फेयरलेस अप्रोच की बात आती है, क्योंकि जब तक ये चीज़ें आपके पास होंगी नहीं और जब तक कंसिस्टेंसी नहीं होगी सिलेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से और किस तरह से आपने आगे बढ़ना है उस पॉइंट ऑफ व्यू से, तो फिर ऐसे ही होगा, हिट एंड मिस होगा और ज़्यादा मिस होगा रादर देन हिट. और पोटेंशियल होते हुए अगर ऐसी सिचुएशन होती है तो दुख होता है. सो यहाँ पे मैंने बात की है और इसमें जो लीडरशिप की जो एक हिस्सा है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब लीडरशिप आपकी कन्विंस होगी इस मॉडल के सामने तो फिर ही आप वैसे प्लेयर सेलेक्ट करेंगे, फिर ही आपकी एक्सिक्यूशन अच्छी होगी और एक्सिक्यूशन अच्छी होने के लिए स्किल्स पे काम करना है. एक सिंपल सी बात है. पिचेस का बाय द वे बहुत ही बुरा हाल है और मुझे पता है, हालांकि अभी मैंने कोई ब्रीफिंग ली नहीं है, बट मुझे आइडिया है कि क्लब क्रिकेट में आप स्पाइक्स पहन के बॉलिंग नहीं कर सकते हैं और पिचेस जो हैं वो आप समझे शाहरग है आपकी क्रिकेट की. और ये ऐसा सब्जेक्ट है जिसके ऊपर जो है वो ज़्यादा बात नहीं की हमने पिछले कई सालों में और अब वक्त आ गया है कि पिचेस के ऊपर जो है वो रिलेंटलेसली हम काम करें. और जो ड्रॉप इन पिचेस का आइडिया है मैं ऑलरेडी बात की है और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आपको उसमें भी जो है एक तरह से एक्सिक्यूशन मिलेगी. तो वर्ल्ड कप का इवेंट है, मैं सिर्फ आप लोगों से ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि देखें, बहुत सारे व्यूज़ सोशल मीडिया पे हैं रिगार्डिंग सिलेक्शन ऑफ टीम, रिगार्डिंग आवर प्लेयर्स, रिगार्डिंग आवर पोटेंशियल. सो ये वर्ल्ड कप साल में होते हुए आई थिंक सबको रिस्पॉन्सिबली एक्ट करना है और जो टीम सिलेक्ट कर ली गई है उसको बैक करना है. बड़ा सिंपल सा एक असूल है. मैं फिर से बात यहाँ पे आकिब और मोइन की इसलिए करता हूँ क्योंकि 92 वर्ल्ड कप में ये स्टार्स थे और इनकी उम्र जो थी वो 20-21 साल की थी और इन्होंने वर्ल्ड कप में अहम रोल अदा किया. इसी तरह से मुश्ताक अहमद थे, इंजमाम उल हक की मेरे ख्याल में 20 साल की उम्र थी. सो आपको कहीं ना कहीं यूथ के साथ चांस लेना है और यूथ में कोई बैगेज नहीं होता, एक्सपेक्टेशंस भी कम होती है, मगर लीडरशिप अगर स्ट्रांग होगी तो आधे प्लेयर को 100% प्लेयर बना देगी, जैसे कि इमरान खान जो कि ग्रेट लीडर थे उन्होंने किया. इंजमाम उल हक हमें पता है रेगुलरली फेल हो रहे थे और मेरा वो ग्रेट रेफरेंस पॉइंट है. मैं समझता हूं कि जो कि आपको भी थोड़ा सा हिस्ट्री में जाना पड़ेगा समझने के लिए कि क्यों 92 वर्ल्ड कप हम जीते थे. इंजमाम बार बार फेल हो रहे थे और बार बार खिलाया जा रहा था क्योंकि टैलेंट आइडेंटिफाई कर लिया था एज अ मैच विनर. सो ये ग्रेट लीडरशिप होती है. अगर आप 92 वर्ल्ड कप की टीम का पोटेंशियल देखें और 99 वर्ल्ड कप की टीम जो फाइनल खेली है, हम आपस में बात करते थे कि वो 92 की टीम को शायद 10 विकेटों से हरा देते, इतना टैलेंट था. मगर क्या था वो जो एक होता है ना कि अनडाइंग एफर्ट और एक जो आप कंप्लीट ऑनेस्टी होती है और जब आप का पर्पस बड़ा क्लियर होता है कि कुछ भी हो जाए हमने हारना नहीं है, वो स्पिरिट होती है, वो लीडरशिप होती है, वो छोटे प्लेयर को बड़ा प्लेयर बनाना होता है, लक भी होती है क्योंकि वर्ल्ड कप जीतने के लिए सिर्फ टीम सिलेक्शन ही नहीं होती है, लक टीम जो है मतलब है 92 वर्ल्ड कप की 3.5 बॉलर से हम वर्ल्ड कप जीत गए थे. सो इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो फिट इन होती हैं, मगर मेरी गुजारिश आपसे ये है कि कहीं दुनिया में इतनी ज़्यादा बहस व मुबाहिसा नहीं हुआ है सिलेक्शन और पाकिस्तान टीम को लेके जितना कि यहाँ पे हुआ है. सो
تھوڑا سا آپ کو احساس ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ جو ٹیم سلیکٹ کی ہے اس کو بیک کریں, اس میں بہت پوٹینشیل ہے, ایک ڈائریکشن بھی ہے فیوچر کی, اس میں تھوڑا سا ایکسپیرینس بھی ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ ریزلٹس اچھے ہوں گے. اگر ریزلٹس اچھے نہیں بھی ہوئے تو ایک کوشش ہے, اور کوشش میں آپ ہارتے ہیں ایز لانگ ایز کہ آپ کا جو جی پی ایس ہے, قبلہ ہے, وہ درست ہے. اور میرے آنے سے میں سمجھتا ہوں کہ کرکٹ کی تھوڑی بہت میری بیک گراؤنڈ اور نالج ہے, سو میں جہاں جہاں ہوگا ضرور اس کے اوپر بات بھی کروں گا اور ڈائریکشن بھی دوں گا. ادروائز میرے یہاں پہ چیئرمین آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو یہ تو میں نے اس میں بات کرنی تھی. اچھا, دوسری جو 2-3 اناؤنسمنٹس میں کرنا چاہ رہا ہوں, اور یہ امپورٹنٹ اناؤنسمنٹس ہیں, اور بورڈ آف گورنرز کا بہت بہت شکریہ, کیونکہ یہاں سے اس کی ویلیڈیشن بھی ہوئی ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ اس کے ریزلٹس بھی ہوں گے. سب سے پہلے ابھی سے 192 فرسٹ کلاس پلیئرز ہیں جو کہ کھیل رہے ہیں کرکٹ. سب کا جو ریٹینرشپ ہے وہ لاکھ روپیہ بڑھا دیا ہے. سو جس آلموسٹ 1.5 لاکھ سے 2.5 لاکھ روپیہ ان کو اب ایز ریٹینر ملے گا. اس سے ہوگا یہ کہ ایک تو یہ جو ہے ڈیبیٹ, یہ بھی دم توڑنی چاہیے. ڈپارٹمنٹ میں سیکیورٹی تھی, پیسے تھے, یہ تھے, اتنا پیسہ شاید ڈپارٹمنٹ کی کرکٹ بھی نہیں دے گی, اور ایک طرح سے کانفیڈنس آئے گا. سسٹم میں جو انسرٹنٹی ڈیولپ ہوئی ہے وہ تھوڑی سی بیٹھ جائے گی. اور ویسے بھی ہمارا یہ ایک ڈیوٹی ہے ایز اے کرکٹ چیئرمین. میں سمجھتا ہوں کہ پیسہ وہاں لگنا چاہیے جہاں پہ کرکٹرز کی بھلائی ہو, سسٹم کی بھلائی ہو اس کے تھرو. سو ایک تو یہ ڈیسیجن لیا ہے کہ ریٹینرشپ ہر ایک کی لاکھ روپیہ بڑھا دی گئی ہے. دوسرا جو ہے وہ بڑی خبر یہ ہے کہ ورلڈ کپ کے لیے میتھیو ہیڈن اور ورنن فلینڈر کو ہم نے سائن اپ کیا ہے ایز آ کوچز. میتھیو ہیڈن جو ہے وہ آسٹریلین ہے. میں سمجھتا ہوں اس ٹیم میں تھوڑی سی ایگریشن بھی لا سکتے ہیں. ورلڈ کپ کا ان کو ایکسپیرینس ہے, ورلڈ کلاس وہ پلیئر ہیں, اور ایک آسٹریلین کے ڈریسنگ روم آکیوپائی کرنے کے لیے جو ہے وہ آئی تھنک بہت فائدہ ہو سکتا ہے اس ٹیم کو. اور مقصد یہی ہے کہ یہ جو ٹیم ہے اس کی ہم ہر طرح سے ہیلپ کریں فار دیم ٹو ون دا ورلڈ کپ. اور یہ ورلڈ کپ جیت سکتے ہیں. 10% صرف ان کو امپروومنٹ اور انکریز چاہیے. جو 18 رنز کرتا ہے اس کو 28 کرنے ہیں, جو 28 کرتا ہے اس کو 38 کرنے ہیں, جو 8 اینڈ اوور پہ جاتا ہے اس کو 7 اینڈ اوور 7.5 کے اوپر جانا ہے. تو آپ دیکھیے گا کہ کیسے ریزلٹس آپ کو ملیں گے. سو ہلکی پھلکی یہ یہاں پہ ٹیوننگ ہونی ہے. ورنن فلینڈر جو ہیں میں ان کو جانتا ہوں, ان کو بولنگ کی سمجھ ہے. آئی تھنک آسٹریلیا کے خلاف ان کے ریزلٹ بھی بہت اچھا ہے, اور وہ بہت ان کی اچھی ان پٹ ہے. تو یہ جو 2 حضرات ہیں یہ سائن اپ کیے ہیں. جو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ بینک الفلاح نے ان کے جو فیس ہے وہ دیں گے وہ. سو ایک ہماری اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہوئی ہے بینک الفلاح کے ساتھ. سو ان کا بہت بہت شکریہ. اس لیے کہ آگے چل کے بھی میں چاہوں گا کہ جو چیزیں ہم کرکٹ میں خرچ کرتے ہیں وہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے تھرو کریں. سو اگر ڈراپ ان پچز آنی ہے جو کہ مہنگی ہیں, وہ ایک ہم اسپانسر اس کے لیے 2 اسپانسرز ڈھونڈیں, کیونکہ اس میں پاکستان کی بھلائی ہے. سو یہ بہت ہی اچھا قدم ہے بینک الفلاح کا, ان کا بہت بہت میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. تیسری جو ایک اناؤنسمنٹ ہے وہ ہے انڈر 19 کا T20 ورلڈ لیگ کا, جو کہ انشاءاللہ ہم اگلے سال اس کو پلان کریں گے. کیونکہ ہماری ایج کرکٹ میں اس طرح کی ایک ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی, اس طرح کی ایک انوائرمنٹ ہم کریٹ نہیں کر رہے کہ جہاں پہ یہ پروفیشنل ہو جائیں, اور پھر جا کے آگے فائدہ ہو پاکستان ٹیم کو بھی اور پی ایس ایل میں فرینچائز اونرز کو بھی, کیونکہ ینگ پلیئرز کو وہ ڈھونڈتے ہیں. سو ایک بہت ہی اچھی ایک طرح سے آپ کی ایک گراؤنڈ کریٹ کریں گے جہاں پہ آپ اس میں پروفیشنلزم لائیں گے. یہاں پہ جو کیچ اور کی ہے کہ جو اگر 6 ٹیمز بنتی ہیں تو 6 ایکس گریڈس ہم لگانا چاہیں گے, کیونکہ انڈر 19 کے پلیئرز تو بدلتے جائیں گے, مگر جو صحیح کنٹریبیوشن ہو سکتی ہے ہمارے ایکس کرکٹرز کی وہ انڈر 19 لیول پہ جا کے ہو سکتی ہے. ان کی ٹریننگ میں ان کو وہ ماحول دینا. سو ایک پروفیشنل ایک سیٹ اپ ہم کریٹ کریں گے انشاءاللہ جا کے. یہ بھی ہے کہ ہماری ایک ڈیٹا میں نے کہا ہے ارینج کرنے کا پچز پہ جتنی ہماری کلب کرکٹ ہو رہی ہے,
सो मैं ये भी चाहूँगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि आगे चल के ये भी होने वाला है कि हम क्लब क्रिकेट में 3 महीने की समर लीग और 3 महीने की विंटर लीग कराएं और उसको किसी ना किसी तरह से टेलीविज़न के साथ अटैच करें. इसी तरह से स्कूल क्रिकेट को हम क्लब्स के साथ क्लब करेंगे क्योंकि स्कूल्स के पास ग्राउंड नहीं है और अगर हमने लोकल एडमिनिस्ट्रेशन पे बातें छोड़ दी तो वो पता नहीं कितने साल लग जाएंगे. सो जैसे फॉर एग्जांपल मैं मॉडल टाउन में रहता हूँ. सो मॉडल टाउन में हर ब्लॉक की एक क्रिकेट ग्राउंड है. वहाँ पे 7-8 स्कूल्स हैं मगर वो घरों में बने हुए हैं. सो बच्चों को शौक है मगर वो बाहर नहीं जा सकते हैं. सो क्लब्स के साथ उनकी अरेंजमेंट करेंगे और अपने कोच भी देंगे. हमें भी आइडिया हो जाएगा कि उस क्लब में क्या हालात हैं, उनको क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है. और ये भी मैंने डिसाइड किया है कि कोई भी क्लब पाकिस्तान में अगर एक भी इंटरनेशनल प्लेयर प्रोड्यूस करती है तो उसका सारा खर्चा पीसीबी उठाएगा उस क्लब का. सो नेट्स, रोलर्स, बॉल्स, एक कोच अगर वहाँ पे देना है तो वो भी देंगे क्योंकि ये अनसंग हीरोज़ हैं जो क्लब रन करते हैं. सो इनको भी लुक आफ्टर करना है क्योंकि यही वो चीज़ है जो कि एक हमारा मिसिंग लिंक बना हुआ है. क्योंकि क्लब क्रिकेट अगर आपकी बैठ जाती है तो आपकी फर्स्ट क्लास क्रिकेट बैठ जाएगी. फर्स्ट क्लास बैठती है तो आपकी फिर इंटरनेशनल टीम्स को जो है वो प्रॉब्लम्स होंगे. और इसी तरह से जो मैंने इंक्रीज़ की बात की है रिटेनरशिप में फ़र्स्ट क्लास की, हम ख़वातीन के रिटेनरशिप के ऊपर भी एक निगाह बनाए हुए हैं. उसकी मैं अलग एक ब्रीफिंग लूँगा. उनका भी जो स्केल है वो ऊपर इंशाल्लाह करेंगे. ये बड़ी बड़ी एक आते साथ ही मैं समझ रहा था कि ये मुझे करना है. और देखिए डिसीजन मेकिंग मेरा काम है. इस पोजीशन पे आया हूँ तो डिसीजन लूँगा और मुझे पता है कि यहाँ पे ये टफ जॉब है इसलिए कि हर एक का ओपिनियन है रिगार्डिंग कि क्या परफॉर्मेंस आपकी हो रही है. सो मैं यही चाहूँगा कि ज़्यादा बातें मैं ना करूँ. मैं चाहूँगा आइडली स्पीकिंग कि चेयरमैन की कम प्रोजेक्शन हो और टीम की ज़्यादा हो, कप्तान की ज़्यादा हो. क्योंकि दुनिया में किसी भी चेयरमैन को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं मिलती जितनी कि पाकिस्तान में मिलती है. सो मैं चाहूँगा कि टीम जो है वो इतना अच्छा करे कि उनकी हाईलाइट हो परफॉर्मेंसेस रादर देन कि जी कि ये सारी जो एक नुकसान की जड़ है ये जो है वो बंदे हैं जो कि यहाँ पे काम करते हैं. तो ये इम्पॉर्टेंट है. दूसरा मैं ये भी चाहूँगा कि हर जो प्लेयर है वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझे. पाकिस्तान टीम की मैं बात कर रहा हूँ और थोड़ा सा आप उनको लचक दें इसलिए कि मेरी तरफ से जो उनको बात कही गई है कि आप जब अपने बैरियर्स तोड़ते हैं तभी आप एक्सीलेंस अचीव करते हैं. अगर आप केज में रहते हैं तो वो जो शेर है वो भी बिल्कुल ही ऑर्डिनरी लगता है मगर जब वो केज से बाहर आता है तो आप उसका रवैया देखें. सो मैं भी ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान टीम जो है ये जो सेमी डरी डरी रहती है कि पता नहीं आगे क्या होने वाला है, इससे बाहर निकल आए. और अगर वो मॉडल फॉलो करेंगे कि जिसमें आपकी स्किल्स इम्प्रूवमेंट की बात है, चाहे वो बॉलिंग हो, बैटिंग हो, फील्डिंग हो या फिर एक्सिक्यूशन की बात है, तो उस पे अगर आपके फेलियर्स भी होते हैं आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इवेंचुअली आगे चल के 2-1, 3-1 ठोकरे खा के खड़े हो जाएंगे. सो मैं चाहता हूं कि जब दुनिया में टेलीविज़न पे क्रिकेट सर्व कर रहे हों, लोग देख रहे हों, सो पाकिस्तान टीम के लिए लोग रुकें जो कि पहले होता था. क्योंकि हमारी जो क्रिकेट है उसमें लाइफ, उसमें ग्रेट परफॉर्मेंसेस ऑन द डे, वर्ल्ड क्लास परफॉर्मर्स अभी भी हैं. बाकी टीम्स में 2-3 है, पाकिस्तान के पास कम से कम 4 या 5 मैच विनर्स हैं. सो ओवरऑल सबकी मेरे ख्याल में 90% यही टीम बनती है. 2-1 की जगह पे प्रॉब्लम्स होते हैं जो कि बड़ी बात नहीं है. बट मैं सिर्फ यही आपसे कहूँगा कि रिस्पॉन्सिबल रहें, इस टीम को बैक करें. हमारी पॉलिसीज़ आप देखेंगे इंशाल्लाह कि हर हफ्ते 10 दिन के बाद आपको कुछ ना कुछ अच्छी न्यूज़ मिलेगी रिगार्डिंग क्रिकेट. मुझे बाकी चीज़ों का इतना कुछ है नहीं है, मुझे क्रिकेट की बात करनी है सिर्फ. और मैं यहाँ पे आया हूँ क्रिकेट ठीक करने के लिए ना हुए और क्रिकेट में डिसीजंस लेने के लिए. सो जो मेरी समझ में होगा वो मैं डिसीजन ले जाऊँगा. हाँ, गलतियाँ करूँगा. मुझे जब मैं ऐसी चीज़ होती है तो गलती भी होती है क्योंकि वो एक मैं बात भी कर रहा था कि वो कहावत भी है एक तरह से फनी सी कि गॉड गिव मी पेशेंस बट प्लीज़ हरी अप. सो मुझे भी कुछ ऐसा ही है कि मुझे काम बहुत सारे करने हैं क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अगले 6 महीने में आपको रिजल्ट जो है वो सामने आ जाए. और ये कोई बड़ी बात नहीं है. अगर आपकी सपोर्ट रही, अगर आप मेरे नज़रिए के साथ जो है वो जुड़ गए या उसके ऊपर आपके कुछ सवाल हैं तो बहुत अच्छी बात है. बट
क्रिटिसिज्म करना बड़ी आसान चीज़ होती है. मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा आप जो है वो समझे कि मैं यहाँ पे क्यों आया हूँ. मैं यहाँ पे देखें हरगिज़ गालियाँ खाने नहीं आया हूँ, क्योंकि मेरा और मेरे भाई के नाम पे यहाँ पे कदाफी स्टेडियम में एक एनक्लोजर है. कुछ करके आया हूँ मैं यहाँ पे, और किसी वजह से यहाँ पे मुझे लाया गया है. बिल्कुल सर आंखों पे आपके सजेशंस, मगर जस्ट फॉर द हेक ऑफ इट मैं यहाँ पे क्रिटिसिज्म ना सुनूंगा, और उसका जवाब भी मिलेगा आपको इंशाल्लाह, और अच्छा मिलेगा, कंस्ट्रक्टिव मिलेगा. मेरा मतलब कहने का ये, मैं कोई थ्रेट परसेप्शन नहीं क्रिएट कर रहा हूँ. सबसे अच्छी बात यह है कि मैं आप सबको जानता हूँ. मतलब मैं बहुत सारे क्रिकेट के करियर्स देखे हैं, मैंने सहाफ़ियों के भी बहुत सारे करियर्स देखे हैं, और कई तो यहाँ पे हैं जो कि मेरे साथ जब मैं खेलता था तो थे, अभी तक चल रहे हैं. मैं जानता हूँ थोड़ा सा अब चेंज हो गया सिनेरियो, मगर इतना भी चेंज नहीं हुआ है कि चीज़ें और आप एक पेज पे ना हों. बहुत बहुत शुक्रिया आपका. ये मैं समझता हूँ कि गोल्डन अपॉर्चुनिटी है पाकिस्तान के लिए. जैसे मैंने कहा कि 73 साल की हिस्ट्री में बहुत कम टेस्ट क्रिकेटर्स चेयरमैन हुए हैं. उम्मीदें आपकी हैं, अकाउंटेबिलिटी भी होगी, मुझे इसका पूरा एहसास है. मगर एज लॉन्ग एज के हम और आप जो है अनऑफिशियल ऑफिशियल को भूल के सिर्फ क्रिकेट के ऊपर लग जाएं, तो ये टीम कहाँ से कहाँ चली जाएगी और ये सिस्टम कहाँ से कहाँ चला जाएगा. बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का. कोई सवाल है तो आई एम हियर. थैंक यू रमीज भाई. सुहेल इमरान, फिर रफ़ीक खान, फिर उमर फारूक आलसन. रवीज, अभी आप 92 वर्ल्ड कप की बार बार बात भी कर रहे हैं. जाहिर है उसका एक बड़ी लेगेसी है हमारे क्रिकेट में. जिस तरह उस दौर में हमने देखा कि जो कप्तान थे वो ऑल इन ऑल थे, उनको सब कुछ करने की आज़ादी थी. उस वक्त की सिलेक्शन कमेटी का किसी को नहीं पता, कोचेस का किसी को नहीं पता. क्या अब आप चाहेंगे कि जो कप्तान इस वक्त हमारी टीम का है उसको भी उसी तरह लीडरशिप दी जाए, लीडर बनाया जाए, उसके काम में मुदाखलत ना की जाए, उसकी सिलेक्शन में जो वो सिलेक्ट कर रहा है, जो वो लड़के मांग रहा है, बेशक वो नेट से लेके लड़का आए, तो ताकि उसको बैक करके, क्योंकि आप इमरान खान को उसी वजह से बैक कर रहे हैं कि वो उसके लीडरशिप क्वालिटीज़ थी और उसने एतमाद किया था प्लेयर्स के ऊपर. देखें बिल्कुल, क्योंकि मैं उस दौर में खेला हूँ जहाँ कप्तान 10 in 1 थे. मगर पॉइंट ये कहने का है कि अगर आपकी टीम मीडियोकर रहेगी, 4, 5, 6 या 6, 7, 8 के नंबरों पे रहेगी, फिर मल्टीपल आइज आपके ऊपर जुड़ जाती हैं रिगार्डिंग सिलेक्शन. इमरान खान जो थी उनके पास टॉप टीम थी, उन्होंने बनाई थी, और इसीलिए जब मैं खेलता था तो मुझे नहीं पता था कि चेयरमैन बोर्ड का कौन है या सिलेक्टर कौन है. उन्होंने कह दिया खेलेंगे, आप खेलते थे. मैं चाहता हूँ आइडली स्पीकिंग कि वही रुझान हो, क्योंकि ये गेम जो है 100 सालों में बदली नहीं है, 150 सालों में. यहाँ अभी भी कप्तान जो है वो मालिक है. मैं रियलाइज करता हूँ, और कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है कि जो कि सॉल्व नहीं हो सकती है. ये इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट इसमें देखने वाला ये है कि अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी है, स्काई इज द लिमिट फॉर यू. आपको जो है ये जो चीज़ आप मेंशन कर रहे हैं, ये अर्न करनी पड़ेगी थ्रू परफॉर्मेंसेस. नेक्स्ट. रमीज, पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि आप चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बने हैं. मेरा क्वेश्चन आपसे 2 होंगे. एक तो ये बताइएगा कि इंटरनेशनल सतह पर हमारा जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है वो क्या अहम किरदार अदा कर रहा है या नाकाम है? अब चूंकि आप आ गए हैं तो क्या किरदार अदा करेंगे? दूसरा ये बताइए कि जो हमारा गवर्निंग बोर्ड है, गवर्निंग बोर्ड के इख्तियारात क्या क्या हैं? क्योंकि एहसान मानी साहब थे, अगर वो काम करते तो बोर्ड उसको मंजूर कर लेता था. आप आए हैं तो आप उसको वो कह रहे हैं तो वो मंजूर कर रहा है. तो मुझे थोड़ी सी वजाहत कर दीजिए कि आपने लीडरशिप की बात की है. इमरान खान लीडर हैं, लेकिन आजकल देख लें जो थू थू उनके साथ हो रही है इमरान खान के साथ. कि आप नहीं समझते कि आपके लिए मतलब गवर्निंग बोर्ड में जो लोग बैठे हैं या निचली सतह पे जो लोग बैठे हैं, जो आप कहेंगे उस पर इम्प्लीमेंट होगा? मतलब आपको क्या शिकवा क्या है? लाजमी है कि आप तनकीद कर रहे हैं पिछले बोर्ड पर, तो गवर्निंग बोर्ड के लोगों ने कभी उनको नहीं कहा एहसान मानी कि काम गलत हो रहा है? देखिए खान साहब, इस वक्त तो आज मेरा पहला दिन है, और मैं समझता हूँ कि ग्रेट माइंड्स हैं ये ग्रेट माइंड्स हैं, और ये आपको एडवाइस भी अच्छी कर सकते हैं, और ये क्रिकेट पे भी बात कर सकते हैं, और
इस क्रिकेट बोर्ड को डायरेक्शन भी दे सकते हैं। इंटरनेशनल के ऊपर काम होने वाला है, इसमें कोई शक नहीं है। देखिए एक और जो चीज़ बड़ी अच्छी हुई है कि अब आईसीसी में 3 एक्स क्रिकेटर्स जो हैं टेस्ट प्लेयर्स वो चेयरमैन लगे हुए हैं, एक न्यूजीलैंड के, एक इंडिया के और अब एक पाकिस्तान के। सो रुझान बदल रहा है। अब जो है वो क्रिकेट की ज़्यादा बातें होंगी और जाके जो भी मसले तो क्या होंगे, बट मैं चाहता हूं कि हम ज़्यादा आइडियाज़ की गेम खेलें आईसीसी के ऊपर, पेपर्स निकालें इंटरनेशनल क्रिकेट पे क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। इसके ऊपर भी आगे चल के बात करेंगे। और रमेश भाई काफ़ी कम्प्रिहेंसिवली आपने ब्रीफिंग दी है अबाउट हर चीज़ को आपने टच किया है। 6 टीम्स का मॉडल जो है वो वसीम खान भी यहाँ बैठे हुए हैं, प्राइम मिनिस्टर की तरफ से इम्पोज किया गया है, तो आप उस मॉडल को भी चेंज करेंगे, एग्री करते हैं उसके साथ कि किस चीज़ का 6 टीम्स का? फर्स्ट क्लास एसोसिएशन? देखिए ये मुझे ये पता चला है कि 6ठी टीम बनाते हुए स्ट्रगल करते हैं, मतलब है कि टैलेंट उस हिसाब से नहीं है कि 6 टीम्स भी जो हैं वो सस्टेन कर सकें। फ्रैंकली स्पीकिंग मैं ये ज़रूर चाहूँगा आगे चल के, अभी कोशिश कर रहे हैं कि जैसे बलूचिस्तान की है, ज़्यादातर प्लेयर्स बलूचिस्तान के, अभी आई थिंक 50% हैं और 50% बाहर से आते हैं। सो मैं तो आगे चल के चाहूँगा कि ज़्यादातर जो प्लेयर्स हैं उसी रीजन के हों। एक तो ये है। दूसरा मैं बताना भूल गया कि मेरी एक जो विश लिस्ट है जो कि इंशाल्लाह पूरी होगी कि इंटीरियर सिंध और इंटीरियर बलूचिस्तान में भी नेशनल हाई परफॉर्मेंस सेंटर्स हम खोलेंगे, क्योंकि जो टैलेंट आ रहा है वो सिंध से बहुत आउटस्टैंडिंग आ रहा है। इसी तरह से बलूचिस्तान का एक हमने कैनवस बिल्कुल अधूरा छोड़ा हुआ है। सो वहाँ पे भी देखना है कि जाके किस तरह से हम क्रिकेट को इनकरेज करेंगे, वो चाहे थ्रू स्काउट्स करें या अपने कोचेस के थ्रू करें। ये एक और नेक्स्ट पहलू में इंशाल्लाह इसमें और आपको मैं क्लैरिटी दूंगा। रमीज, पाकिस्तान की सिलेक्शन के हवाले से हमेशा बहुत तनकीद होती है टीम के हवाले से। वर्ल्ड कप के लिए जब लोगों ने ये कहा कि रमीज राजा ने 4 खिलाड़ियों का नाम तब्दील करवाए थे, उसमें सिलेक्शन पॉलिसी यही रहेगी या इसको मजीद आप बेहतर करने के लिए कुछ नई सिलेक्शन जो पिछली पुरानी उसको लाएंगे? देखिए मैंने सिलेक्शन की बात कर दी। देखिए आपने एक इंडिविजुअल को ये जॉब दी हुई है, सो वो जॉब करेंगे। और देखें अब सिलेक्शन जो है ना, मैं मानता हूँ आई फॉर टैलेंट बड़ी इंपॉर्टेंट है, गट फीलिंग भी अभी भी रेलेवेंट है, मगर एनालिटिकल हो गया ये सब्जेक्ट, ये स्टेटिस्टिकल हो गया, ये ऑपोजिशंस को और कंडीशंस को सामने रख के आप सिलेक्शन करते हैं। फिर एक तरफ फ्यूचर की तरफ भी देखना है। और अगर आप अभी वो चांस ले रहे हैं, जबकि मैंने उन्हें कहा है कि आप जीतने और हारने से मत घबराएं। एक हमारे यहाँ ये भी बड़ी प्रॉब्लम रहती है कि हम समझते हैं और एक कॉमन परसेप्शन है कि रिजल्ट जो है वो डिफाइन करता है आपकी परफॉर्मेंस। मेरे ख्याल से जो प्रोसेस आप इन प्लेस डालते हैं वो भी बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। सो वो टाइम लेते हैं और जब टाइम लेंगे तो फिर ऊपर नीचे रिजल्ट्स रहेंगे। सो जैसे मैंने कहा ना कि आप लोगों को ये समझना ज़रूरी है कि किस प्रोसेस पे, किस पटड़ी पे अब क्रिकेट को डालने की मैं कोशिश करूँगा। नहीं तो मेरा आना फजूल है बिल्कुल। देखो अंजुम, क्योंकि जब एक क्रिकेटर आता है तो उससे एक्सपेक्टेशंस और हैं, और मेरे 1 इंच के मेरे जहन में कोई कंफ्यूजन नहीं है कि कप्तान जो है वो सबसे स्ट्रांग होना चाहिए, और इसमें कोई झिझक नहीं है मेरे जहन में। सो आप वो चीज़ आप भूल जाएं कि कोई थर्ड पार्टी आके इंटरवेंशन करेगी या सेकंड पार्टी आके इंटरवेंशन करेगी, बिकॉज उसने टीम को खिलाना है और उसने जताना है, प्रोवाइडेड कि आपके प्लान के हिसाब से फिर वो सिलेक्शन हो और वो भी बाय इन करे उस प्लान के। ये बड़ा इंपॉर्टेंट, जब मैं लीडरशिप की बात करता हूँ और डायरेक्शन बदलने की बात करता हूँ तो इन चीज़ों के ऊपर जो है वो टीम के साथ मैंने बात की है। ये आसान नहीं है काम। देखिए किसी को भी आप कंफर्ट जोन से निकालेंगे तो वो स्ट्रगल करेंगे, मगर जब आप कंफर्ट जोन से निकलेंगे नहीं तो आपको अपनी पोटेंशियल का भी आइडिया नहीं होगा। सर आप चेयरमैन आज बने हैं, लेकिन आपने होमवर्क काफ़ी अरसे से इसका शुरू किया हुआ था। मिसबा वकार के जाने के बाद आपने आज पहले दिन ही 2 इंटरनेशनल कोचेज़ जो हैं उनकी अनाउंसमेंट कर दी। तो इंटरनेशनल कोचेज़ ही क्यों? लोकल जो हमारे साबिक एक्स क्रिकेटर्स हैं। यार ये मेरी बात सुनो, ये एक जस्ट फॉर द हेक ऑफ इट वाला सवाल है आपका, क्योंकि वो लगाते हैं तो आप कहते हैं ये क्यों, ये लगाते हैं तो वो क्यों। फ्रैंकली स्पीकिंग यही है ना सवाल। सो आपने 2 साल लोकल लगाए कोचेस, सो उसके बाद इस सीरीज में लोकल कोचेस लगाए। मेरा जहन बड़ा क्लियर है, मैं चाहता हूं जो कि डोमेस्टिक कोचेस हैं जिन्होंने आउटस्टैंडिंग काम किया, उनकी राह आगे चल के हमवार होनी चाहिए। कोई मैं प्री कंसीव्ड आइडियाज के साथ नहीं आया हूं कि ये सिर्फ गोरे का काम है, क्योंकि ये जो वर्ल्ड कप इवेंट इतना बड़ा है
کہ یہاں پہ ایک اس میں پاکستانی کوچ لگے گا ان دونوں کے ساتھ. یہ اتنا بڑا ایونٹ ہے کہ اس میں ہمیں جو ہے وہ اننگز یا یہ کام کر دینا چاہیے کہ بعد میں یہ چیز حسرت نہ رہ جائے کہ یہ ہو سکتا تھا اور نہیں ہوا. ہاں بیک فائر ہو سکتا ہے, کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے کہ 20 دنوں میں وہ یہاں سے ان سب کو ویو ریچرڈز کوئی بنا دے گا. بٹ پوائنٹ یہ کہنے کا ہے کہ ایٹ لیسٹ آپ کوشش کر رہے ہیں, اور میں یہاں پہ آیا ہوں کوشش کرنے کے لیے. جو میری سمجھ میں چیز ہے وہ میں کروں گا. اور پھر سے میں بینک الفلاح کا اس لیے شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ دیکھیں یہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ میں ان کو بھی احساس ہے کہ پاکستان کے لیے یہ چیزیں امپورٹنٹ ہیں. سو جی رمیز, میرے دو تین کوشچن ہیں. پہلا کوشچن تو یہ ہے کہ انڈیا کے متعلق آپ کی کیا پالیسی ہوگی؟ کیا احسان مانی والی پالیسی رہی کہ جیسے انہوں نے کیا کہ اگر وہ کہیں گے تو کھیلیں گے, ہم پیچھے پیچھے نہیں بھاگیں گے انڈیا سے کھیلنے کے لیے؟ یہی سن لیں, نہیں بھاگیں گے پیچھے, نہیں بھاگیں گے. اچھا, دوسرا کوشچن ہے میرا آپ کی بات سے یہ کہ آپ نے کہا کہ جو شیر بھی ہوتا ہے وہ اگر کیج میں ہو تو وہ بھی ایسے لگتا ہے. تو جو ہم نے دیکھا ہے پچھلے 15-20 سال سے ڈومیسٹک کرکٹ کو چڑیا گھر کا شیر بنا کر رکھا گیا ہے. جی اوور کنٹرول پالیسی پی سی بی نے رکھی ہے. ہم نے راتوں رات پی سی بی کے چیئرمین کے کہنے کے اوپر الیکٹ ہوتے دیکھے ہیں. لاہور کے چیئرمین آپ کے نوٹس میں بھی ہوگا. اگر یہ ان لوگوں کو آزاد کر دی جائے, ان کو اگر جنگل کا شیر بنایا جائے, ان پر اتنا اسٹک اینڈ کیرٹ کی پالیسی نہ رکھی جائے, کرکٹ بورڈ کا پیسہ بھی بہت لگ رہا ہے اور رزلٹ بھی نہیں آ رہے, ان کو اگر کرکٹ بورڈ واچ ڈاگ کا کام کرے, ان کی پرفارمنس کو دیکھے تو اس پہ وہ ان کو انسینٹیو دے دے. دیکھیں یعقوب صاحب, آگے چل کے پلان تو یہی ہے کہ یہ خود ہی سے سیلف سفیشینٹ ہوں گے, خود ہی سے یہ اپنا ماڈل کریٹ کریں گے. اور آبویسلی جس کو احساس ہے, دیکھیں یہ میں تو بڑا کلوز ہوں یہاں پہ کرکٹ بورڈ میں, سب کو میں جو آفیشیل ڈریس ہے وہ ٹریک سوٹ دینے کے چکر میں ہوں, اس لیے کہ یہ ہمارا ایک سپورٹنگ ایک ہماری آرگنائزیشن ہے. سو یہ آفیسز سے باہر نکل کے کام کرنے کی بات ہے. اور یہ جو آپ نے بات کی ہے نا, یہ جو ایسوسیشن لیول پہ ہیں, کلب لیول پہ ہیں, یہ ہمارے انسنگ ہیروز ہیں. ان کی ہمیں بہت عزت کرنی ہے کیونکہ یہ ہمارے ایک طرح سے سسٹم کو رن بھی کر رہے ہیں. سو میں سمجھ سکتا ہوں آپ کا پوائنٹ. ان میں جو ہے ان کو گائیڈ بھی کریں گے کیونکہ ان کا کنیکشن جو ہے وہ پی سی بی کے کوچز کے ساتھ بڑا امپورٹنٹ ہے. میں ایک پلیئر کو یہاں پہ پیسہ لگا کے اور فرسٹ کلاس میں بھجواتا ہوں, وہ وہاں پہ ان کو 12th مین بنا دیتے ہیں. سو پوائنٹ یہ ہے نا کہ یہ جب تک کہ ہم اسپیل آؤٹ نہیں کریں گے ٹرمز آف انگیجمنٹ کہ کس طرح سے کام کرنا ہے اور کس طرح سے ٹیلنٹ کو, کیونکہ آپ کا میرا سب کا مقصد ایک ہی ہے کہ پاکستان ٹیم اوپر جائے یا یہ سسٹم جو ہے وہ تھرائیو کرے. سو اس میں جتنی بھی روڈ بلاکس اور ہرڈلز ہیں انشاءاللہ اس کو کلیئر کریں گے. رمیز بھائی, جس طرح بھی آپ نے فرمایا کہ انڈیا میں بھی کرکٹر چیئرمین آ گئے ہیں, نیوزی لینڈ میں بھی, اور اب آپ بھی آ گئے ہیں, تو انڈیا اور پاکستان کی کرکٹ کے آپ بڑی حامی رہے ہیں کیونکہ یہ دونوں روایتی حریف ہیں, تو پیسہ بھی جنریٹ ہوتا ہے اور لوگ دیکھتے بھی ہیں. ظاہر ہے گنگولی سے آپ کا رابطہ ہوگا, وہ بھی کمنٹری ایز ایکسپرٹ کام کرتے تھے. کیا دوبارہ کوئی کرکٹ نے, کیونکہ ڈپلومیسی کا بھی کام کیا دونوں ملکوں میں امن لانے کے لیے, کیا آپ یہ دونوں مل کر کوئی رول پلے کر سکتے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کو نزدیک لانے کے لیے کرکٹ سیریز کا جلد انعقاد ہو, نیوٹرل وینیو پہ یا کہیں بھی؟ دیکھو ابھی تو ناممکن ہے لٹرلی اسپیکنگ, کیونکہ انفارچونیٹلی جو سپورٹنگ ہمارا ایونٹ ہے وہ پالیٹکس کی وجہ سے جو ہے وہ تھوڑا سا خراب ہو گیا اس کا ماڈل. سو ابھی تو اسٹیٹس کو ہے اور ہمیں بھی کوئی جلدی نہیں ہے. ہمیں جو ہے اس بات کا سوچنا ہے کہ ابھی جو لوکل ماڈل ہے, جو ہماری ڈومیسٹک کلب اسکول, ہمیں بہت زیادہ پرابلمس ہیں, اس کے اوپر زیادہ ایمفیسس ہوگا انشاءاللہ. رمیز بھائی, آپ کے آنے سے پہلے پاکستان ٹیم کے 2 اہم کوچز نے استعفیٰ دیا, تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ان کی جو استعفے کی منظوری میں آپ کی رائے شامل تھی, آپ سے مطلب کہ پوچھا گیا تھا؟ دیکھو یار, یہ پچھلے بورڈ نے کیا اور شاید میں اگر ان سے بات کرتا تو انہی لائنز پہ بات کرتا. میں تم سے فرینکلی بتا رہا ہوں, حالانکہ میرا اس میں ڈیسیجن نہیں تھا, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے پاس 2 آپشنز ہیں, اور آپشنز یہ ہے کہ یا تو آپ فینس پہ بیٹھے رہیں اور ایک چیز کو ہونے دیں, اور آپ کو پتہ ہے اس کا سکسیس ریٹ جو ہے وہ شاید 70% ہے. دوسری طرف آپ کے پاس زندگی میں آپشن ہوتا ہے کہ آپ رسک لیں,
اور پھر آپ کام کر جائیں اور آپ کو یہ پتا ہے کہ شاید وہ 100% بیٹھے, شاید وہ 10% بیٹھے. سو اس میں رسک ضرور ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, مگر میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو نئی ڈائریکشن لینے کی ضرورت ہے. ابھی بھی یہ جو کوچز میں آپ کے نام لیے ہیں یہ صرف ورلڈ کپ تک کے لیے ہیں, کیونکہ آگے چل کے پھر ہمیں ایک اس کے اوپر بہت ایکسٹینسو ایکسرسائز کرنی پڑے گی کہ کس طرح سے ہمارے ماڈل میں کون سے لوگ فٹ ہوتے ہیں. مگر پھر وہی بات کہ آپ کا ماڈل جو مرضی آپ بنا لیں, جب تک کہ آپ کی سکلز نہیں امپروو ہوں گی, جب تک کہ آپ کی بیٹنگ بولنگ میں اور اس لیول کا نکھار نہیں آئے گا, آپ کا ماڈل فیل رہے گا. سو یہ باتیں کرنے کی اچھی ہیں, پریکٹیکلی اس میں بہت محنت کی ضرورت ہے. سو جو ایک مینٹل ایسپیکٹ ہے کرکٹ کا وہ کور کرنے کی کوشش کی گئی, اور پہلی دفعہ نہیں ہے اس ٹیم کے ساتھ ہم نے بہت گریٹ مائنڈز لگائے ہیں تھرو آؤٹ, اور سب نے بہت, اور پاکستان بہت کنسسٹنٹ رہا ہے, اپنے اپنے کانٹریکٹس آلموسٹ ختم کیے ہیں سب نے. سو ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی نی جرک ریئیکشن ہم نے دیا ہو کہ نہیں مڈ وے تھرو ہٹا دیا ہو. سو سب کو چانسز اور موقع ملے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا کام یہ ہے کہ اس ٹیم کو بیسٹ ایک پلیٹ فارم آپشنز دیے جائیں جس کے ساتھ یہ کام کر کے ان کی کرکٹ میں اور نکھار آئے. السلام علیکم سر, میرا سوال ہے رمیز بھائی کہ یا بڑے واٹس ایپ کیے ہیں تم نے. میرا سوال یہ ہے کہ سر ڈی آر ایس کی سہولت موجود نہیں ہے جو پاکستان نیوزی لینڈ کی سیریز آئی ہے, ورلڈ کپ سپر لیگ کے مقابلے میں شامل تھی, البتہ وہ اب نہیں ہے. تو ڈی آر ایس کی جو سہولت میسر نہیں ہے اس کی کوتاہی کس کا ذمہ دار کون ہوگا, کس کو ذمہ دار ٹھہرائیں گے, کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی؟ ہاں مجھے بھی بہت برا لگا یار فرینکلی, اس لیے کہ جب بات کسی نے کی کہ نہیں ہے, سو ایک بہت میس ہے یہ, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اس کے اوپر میں بات کروں گا. رمیز, پاکستان کرکٹ بورڈ کا چیئرمین ایک آپ نے خود ہی کہا ٹف جاب ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ کا جو آئین ہے 2019 کا, اس میں پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو اختیارات ہیں چیئرمین کے بہت کم ہیں, سارے اختیارات چیف ایگزیکٹو کے پاس ہیں. جو آپ ویژن لے کر آئے ہیں اس پر امپلیمنٹیشن کس طرح ہوگی؟ سیکنڈ یہ بھی بتاتے چلیں کہ میڈیا میں بہت ساری یہ باتیں آ رہی ہیں کہ بابر اعظم نے جو ٹیم دی تھی اس میں سے آپ نے بدل کے اس کو 4 پلیئرز تبدیل کیے ہیں, اس میں کتنی صداقت ہے؟ یہ دونوں چیزیں بتا دیں کہ آپ کے اختیارات پورے ہوں گے. کوئی صداقت نہیں ہے, میں یہاں بیٹھا ہوں آپ سے بات کر رہا ہوں تو کسی بیس پہ یہاں بیٹھا ہوں, نہیں تو وسیم خان یہاں آ جاتا ہے, مگر آ سکتے ہیں وہ بھی بالکل. اس لیے کہ دیکھیں دو چیزوں کے اوپر تو میں سمجھتا ہوں کہ بیک فٹ پہ میں نہیں جا سکتا. ایک کرکٹ ہے, دوسرا براڈ کاسٹنگ ہے. اس کے اوپر میری کچھ 40 سال کی جو ہے ایک تھاٹ پروسیس ہے. سو آپ مجھے بیک فٹ پہ نہیں دیکھیں گے. میں وہ چیئرمین نہیں ہوں جو کہ رسپانسبلٹیز ڈیفلیکٹ کرے گا بچنے کے لیے, کیونکہ میں بچنے کے لیے نہ میں دیکھیں آٹوگراف سائن کرنے کے لیے آیا ہوں, نہ مجھے تصویروں کا شوق ہے, بہت کر لیا ہے. یہ چیلنج ہے ایک مختلف قسم کا, اور چیلنج میں جو ہے وہ مزہ یہی ہے کہ آپ کے پاس ایک طرح سے اتھارٹی ہے کہ آپ وہ چیزیں کر جائیں جو کہ پہلے نہیں ہوئی ہیں. آپ کو مار پڑ سکتی ہے, وقت بتائے گا کہ کیا چیزیں ٹھیک ہوئی ہیں غلط ہوئی ہیں, آپ کھل کے اس پہ بحث کر سکتے ہیں, کرٹیسائز کر سکتے ہیں. مگر مجھے یقین ہے کہ اگر یہ چیزیں ہم کر سکے تو پاکستان کرکٹ کا جو ہے آپ کو ڈائریکشن بدلتی ہوئی دکھے گی انشاءاللہ ضرور. رمیز بھائی, ابوبکر ڈان نیوز سے. میرے بنیادی سے یہ سوال ہے کہ ایک پبلک پرسیپشن اس وقت یہ ہے کہ جو ورلڈ کپ کی ٹیم بنائی گئی ہے وہ کسی اور نے نہیں بلکہ بیک اینڈ پر آپ نے بنائی ہے. میں کتنی دفعہ یہ میں نے ابھی سوال کا جواب دیا ہے نا, اس مطلب سوال کرنا کہ آپ چاہ رہے ہیں کہ یہ خراب ٹیم ہے؟ نہیں, خراب نہیں ہے, میں آپ کی رائے لینا چاہ رہا ہوں. سیکنڈلی کہ ٹیم کو 13 کو ورلڈ کپ سے پہلے اناؤنس کیا گیا, بہت دیر پہلے, اور 13 سے پہلے آپ کی الیکٹ ہونے سے پہلے. تو اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ کوئی ریزن نہیں ہے. میری جج صاحب نے کہا تھا جب ہے تب میں نے مانا, اور یہ لاسٹ ڈیٹ تھی شاید, آئی تھنک اس سے پہلے ان کو اناؤنس کرنی تھی. مجھے تو لاسٹ ڈیٹ کہا ہوا ہے تو میں اس لیے آپ سے بات کر رہا ہوں. 10 سپٹمبر. رمیز بھائی, اجاز بول سے. پاکستان میں صرف 4 کرکٹرز ہی پی سی بی کے چیئرمین بنے ہیں اب تک, چوتھے آپ ہیں. ہم نے دیکھا کہ اجاز بٹ کے بعد 4 باہر کے لوگ تھے. عموماً پاکستان میں یہ پرسیپشن ہے کہ جب یہ پاکستانی کرکٹرز ایک ساتھ ہوتے ہیں تو آپس میں لڑتے ہیں اور پھر لمبی جرنی ان کی نہیں ہوتی ہے. ایک فیکٹ بھی ہے کیونکہ صرف 4 لوگ ہی بنے ہیں 36 میں سے. تو آپ سب لوگ, آج معین اور عاقب بھی یہاں پر آئے ہوئے ہیں, تو جو پاکستانی کرکٹرز میں اب ایک کو دوسرا برا لگتا ہے, اس کو دوسرا برا لگتا ہے, وہ جو چیز چلتی آتی ہے اور پھر آپ لوگ کولیپس کر جاتے ہو کرکٹرز, پھر کوئی بیوروکریٹ آ جاتے ہیں. یہ میرا سوال ہے.
73 साल में सिर्फ 4 क्रिकेटर्स आए हैं, थोड़ा सा यार टाइम दो ना. मतलब एक मिथ है, जैसे मैंने कहा है कि हम मैनेज ठीक नहीं कर सकते हैं, कि ये सिर्फ जो मैनेजमेंट के गुरुज हैं ना उनका काम है, और ये एक गलत परसेप्शन है. यही परसेप्शन मैं क्लियर करने के लिए यहाँ पे आया हूँ. और इतनी बड़ी पोजीशन जो है, समझ लें क्रिकेटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से प्राइम मिनिस्टर ने दी है. मतलब मेरा है कि उन्होंने भी तो समझा ना, उनके लिए भी चैलेंज था, ये आसान नहीं था काम. इसलिए कि बहुत सारी चीज़ें बॉक्सेस टिक होने थे यहाँ तक मेरे आने के लिए. सो क्रेडिबिलिटी होती है, आपकी क्रिकेट की नॉलेज होती है, आपकी टेक ऑन द गेम होती है, सब चीज़ों का जायजा लेके फिर ये आगे चीज़ें चलती हैं. सो देखिए, जेलसी फैक्टर है, इसमें कोई शक नहीं है. और हम क्योंकि ईगो इश्यूज भी हैं, स्पोर्ट्समैन के होते हैं, सो तकरार ज़रूर होती है, मैं मानता हूँ इसमें. बट एज लॉन्ग एज कि आपके मकसद में क्लैरिटी है और मकसद नेक है और आपकी नीयत साफ है, सबको अंदाज़ा हो जाता है कि आपसे बात करनी है, मामला आगे बढ़ाना है या नहीं बढ़ाना है. मेरा सवाल जो है वो पीएसएल से मुताल्लिक है कि पीएसएल में कोई फाइनेंशियल मॉडल के हवाले से मामला जो चल रहे हैं, इस हवाले से एक जज साहब जो हैं उन्होंने कुछ फैसले भी किए हैं. तो आप, हाँ जी, जज साहब ने कुछ फैसले भी किए हैं पीएसएल के हवाले से, फाइनेंशियल मॉडल के हवाले से. तो अब उन्हीं के फैसलों को प्रोसीड करते हुए अगला राह अमल तैयार करेंगे, या आप रिव्यू करना चाहेंगे उस सारे सिस्टम को दोबारा से? देखिए, उसके लिए तो अभी मैं ब्रीफिंग लूंगा, फिर मैं आपसे रब्ता करूंगा. रमीज भाई, हाफिज शहबाज मेरा नाम है, सिटी 42 से मेरा ताल्लुक है. एक तो बहुत अच्छा लगा कि आफ्टर अ लॉन्ग टाइम किसी चेयरमैन ने अनसॉन्ग हीरोज़ का जिक्र किया, कि जो क्लब क्रिकेटर्स हैं, एसोसिएशंस के लोग हैं, वो छुपे हुए हैं. वरना यहाँ तो पिछले 20 साल से सबको दीवारों से लगाया जा रहा है, दीवारों से लगा दिया गया. आपसे सवाल एक तो ये है कि आप कमेंट्री करते हैं तो क्या कमेंट्री जारी रखेंगे, और दूसरा हमारी जो लोकल क्रिकेट है उसमें इस वक्त पिछले 2 साल से कहीं नहीं है, ना हमारी क्लब क्रिकेट है, ना स्कूल क्रिकेट है, ना कॉलेज क्रिकेट है. तो क्या इतनी इमीडिएट स्टेप्स लेंगे कि हमारी ये क्रिकेट फौरी तौर पे बहाल हो सके, क्योंकि बच्चे तो अब क्लबों में आना छोड़ गए हैं, क्योंकि उन्हें पता नहीं कहाँ जाना, कहाँ हमने. तो क्या इसके लिए स्ट्रेटजी होगी? देखिए, जैसे मैंने कहा ना कि आपका एक तो शेड्यूलिंग बहुत बेहतर होने की ज़रूरत है क्लब क्रिकेट की ख़ास तौर पे, क्योंकि अभी पता ही नहीं है कि कहाँ पे क्लब कौन से मैचेस हो रहे हैं. मुझे ये पता है कि क्लब के मैचेस में 90% या 99% आप स्पाइक्स पहन के बॉलिंग नहीं कर सकते हैं. सो जब हालात इतने बिगड़ जाएं तो फिर आपकी क्रिकेट का खुदा ही हाफिज है. सो पिचेस बहुत बेहतर होनी है, क्लब क्रिकेट को आपको इम्पोर्टेंस देनी है, उनके मसले मसाइल सुनने हैं. मैं तो यही चाहूँगा कि आहिस्ता आहिस्ता करके सारे क्लब वालों को यहाँ पे बुलाऊं और एक आप मीटिंग करें कि उनके मसले क्या हैं. माली मुश्किलात भी हैं, फिर उसके बाद कोचिंग बड़ी एवरेज हो रही है. देखिए, मैं टेलीविज़न पे दो एक देखे हैं शोज़, बेइंतहा ख़राब कोचिंग हो रही है. बैट पकड़ना नहीं आता, बॉल करना नहीं आता, और फिर हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान टीम जो है वो जाके अगले 10 साल तक नंबर 1 टीम बनी जाए, क्योंकि जब तक नीचे से डेवलपमेंट नहीं होगी ऊपर बात नहीं बनेगी. सो मैं एहसास करता हूँ, इसीलिए मैंने मेंशन किया है कि मेरे लिए मेरे दौर में स्कूल, क्लब, एज क्रिकेट और फर्स्ट क्लास क्रिकेट सबसे इम्पोर्टेंट ये सब्जेक्ट्स होंगे. रमीज भाई, आप जिस तरह से आपने शुरू में बातें की हैं, लग रहा है कि होमवर्क करके आए हैं, और ऐसा ही होमवर्क जो है हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान भी करके आए थे, लेकिन 3 साल गुजर गए हैं, वो अभी भी करेंगे लफ्ज़ जो है उनकी बातों में नज़र आता है. तो रमीज़ राजा इस करेंगे को एग्जीक्यूट अगर नहीं कर पाते जल्द 3 सालों के अंदर, तो फिर वो अपने आप को कहाँ स्टैंड करें. और दूसरा, वसीम खान पर जो है वो बड़ी तनकीद होती रही है, और नो डाउट उस दौरान जो है उन्होंने इंटरनेशनल टीमों को, यानी कि इंग्लैंड और न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया जैसी टीमों को वो पाकिस्तान में लाने में कामयाब हुए हैं. तो अब आप वसीम खान को ही साथ में लेके आगे बढ़ रहे हैं, कि या समझते हैं कि कोई तब्दीली, जिस तरह से जितनी तनकीद उन पे होती रही है, कोई तब्दीली आएगी उस पर? देखिए, ये तो एक तो इंटरनल मामला है, ये ऑर्गेनाइजेशन का मामला है, और मैं आपके साथ तो कोई चीज़ शेयर करने वाला हूँ नहीं. अगर मैं स्क्रॉल्स पे चला जाऊँ तो 90% पीसीबी की छुट्टी हो जानी चाहिए, या शायद समीउल हसन को भी नहीं होना चाहिए. सो हालात ये हैं. तो दूसरा जो आपका सवाल है, देखिए, मैं तो टेन्योर को 3 साल देख ही नहीं रहा हूँ. मैं तो टेन्योर देख रहा हूँ कि मुझे एक्शन करना है. ये आपको लगेगा कि, और फिर मुझे एक्सिक्यूशन के लिए बंदे चाहिए. सो मैं अपने बोर्ड ऑफ गवर्नर से यही बात की थी, और इसके ऊपर हो रहा था कि मेरे 10,000 आइडियाज़ हैं, विशेज़ हैं, उसको अकम्प्लिश करने के लिए मुझे टीम चाहिए.
सो उसके ऊपर भी बात हुई है कि किस तरह से हम जो है वो चीज़ें एक्सिक्यूट करेंगे इंशाल्लाह. रमीज, अभी आपने जो बात की एग्जैक्टली वही मेरा क्वेश्चन था कि आपने खुद को कितना टाइम दिया है कि इतने टाइम में पाकिस्तान टीम को आपने टॉप पे लेके जाना है. ये शॉर्ट टर्म पॉलिसी के तहत मैं पूछ रहा हूँ. और दूसरा सर, छोटा सा क्वेश्चन है, आप चाह रहे हैं कि एक ही क्रिकेटर तीनों पैटर्न का कैप्टन हो? देखिए ये थोड़े से अर्ली है मेरे लिए असेस करना, क्योंकि जब तक कि मैं बाबर आजम को जानूंगा नहीं, मेरे लिए भी इम्पॉर्टेंट है कि मैं लीडरशिप का रोल जो है वो समझूं और उनको पर्सनली जानने की कोशिश करूं. क्योंकि देखें, आपकी डिमांड्स बहुत सारी हो सकती हैं. कई डिमांड्स ठीक होती हैं, कई डिमांड्स जो हैं वो आपको कन्विंस करना पड़ता है कि शायद नहीं, आप इस तरफ भी देख सकते हैं. सो मैं उनको इतनी अच्छी तरह से एज एन इंडिविजुअल अभी जानता नहीं हूँ. सो मैं इसीलिए लंबे 1-2 सेशंस किए हैं ताकि मैं उनको बता सकूं कि यहाँ पे अगर आपके नेशनल हाई परफॉर्मेंस सेंटर के बाद बाबर आजम के लिए 400 ऑटोग्राफ हंटर्स नहीं खड़े हुए हैं तो उनका मकसद फेल हो गया क्रिकेट में. और अगर चेयरमैन ही जो है वो फोर फ्रंट में रहेगा और प्लेयर्स पीछे रहेंगे तो इस क्रिकेट का मकसद फेल हो जाता है. कहीं दुनिया में कभी ऑर्गेनाइजेशन को इतने ज्यादा आई बॉल्स नहीं मिलते जितने पीसीबी को मिलते हैं. सो मेरा तो इसका बिल्कुल ऑपोजिट है. देखिए, मुझे रिकग्निशन की कोई जरूरत नहीं है. जैसे आप जानते हैं मेरा क्या पीछे बैकग्राउंड है, ना मुझे अपने आप को मीडिया के सामने लाना है. इन्होंने मेरे कई इंटरव्यूज लाइन अप किए हुए हैं, मैंने कहा मैं एक और इंटरव्यू आज के बाद नहीं दे रहा हूं, इसलिए कि ये मेरा काम नहीं है. मैं तो अपने एक्शन से बोलूंगा और उसके बाद आपसे बात होगी. सो मैं तो यही चाहूंगा कि जो लीडरशिप है वो बड़ी, जिन एरा में मैं खेला हूं बड़ी जबरदस्त लीडरशिप थी. तो मैं तो एक्सपेक्टेशंस तो मेरी वो है इमरान खान वाली. सो इनको टाइम लगेगा मगर होपफुली वहां तक ये पहुंचेंगे, क्योंकि अगर मकसद आपका मेरा इनका एक है तो फिर पाकिस्तान आगे कैसे नहीं बढ़ेगा. राजा, ये बताइए कि पाकिस्तान और इंडिया के मैचेस जो है हमेशा ही बहुत ज़्यादा तमाशाइयों की गहमा गहमी रहती है. जो T20 में पहला ही मैच पाकिस्तान का है इंडिया के साथ, उसको कैसे देखते हैं? दूसरा, मुल्कों और महकमों के दरमियान जो है वो बैकडोर डिप्लोमेसी चलती है. आपका एज एक्सपीरियंस क्रिकेटर और कमेंटेटर, क्या वो बैकडोर डिप्लोमेसी आप इंडिया के साथ इस्तेमाल करेंगे क्रिकेट की बहाली के लिए दोनों मुल्कों में? मुझे आपका पहला सवाल तो समझ आया कि इंडिया पाकिस्तान का जो कॉन्टेस्ट होता है वो कितना इंपॉर्टेंट होता है, ये आपका सवाल है. देखिए, मतलब मेरा शो स्टॉपर है, इसमें तो कोई शक नहीं है. और जब मैंने बात भी की थी क्रिकेट टीम से, सो बात एक ही की थी कि आपका जो सारा जोर लगना है वो पहले मैच में लगना है. और इस दफा जो है वो हमने टेबल्स जो है वो टर्न करने हैं. सो ये नहीं हो सकता कि आप जो है वो वार्म अप ना हो. जैसे सर्दी में गाड़ी जो है वो कभी स्टार्ट होती है कभी नहीं, किसी को धक्का, ये नहीं है. ये है टोटल 100% ऑपरेशन और लेवल पे आपको ऑपरेट करना है. सो बहुत इंपॉर्टेंट मैच है और हमेशा से रहेगा. देखिए, इट्स टू अर्ली बैकडोर डिप्लोमेसी का, इसलिए कि मेरे तो बिल्कुल भी ज़हन में ऐसी चीज़ें अभी नहीं है. मैं तो अभी मेरी जो सारी कंसंट्रेशन है वो है सिस्टम्स की इम्प्रूवमेंट, टैलेंट को किस तरह से हमने और ज़्यादा निखारना है, इसको कैसे लुक आफ्टर करना है, इज्जत देनी है. 192 फर्स्ट क्लास प्लेयर्स को आज आप पूछेंगे तो उनको आइडिया हो जाएगा कि मैं क्या चाहता हूँ और आगे चल के इससे भी अच्छा होगा. अभी खवातीन की क्रिकेट है. सो एक हमारी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है इस क्रिकेट बोर्ड की. और ये जो पैसे हैं ये खर्च ही क्रिकेटर्स और क्रिकेट सिस्टम में होने हैं, इसमें मुझे 1 इंच का शक नहीं है. रमीज़ भाई, उस्मान खान, हम न्यूज़ टेलीविजन से. क्वेश्चन मेरा आपसे ये था कि जो वर्ल्ड कप के लिए स्क्वाड अनाउंस हुआ है उसमें ज़्यादातर जो हैं वो यंगस्टर्स हैं. क्या हम समझते हैं कि क्या हम ये इस चीज़ को कंफर्म कर सकते हैं कि जितने जो सीनियर क्रिकेटर्स इस टाइम खेल रहे हैं, लीग्स जो खेल रहे हैं, जिस तरह शुएब मलिक हैं, मोहम्मद आमिर हैं और उसके अलावा वहाब रियाज, जितने भी ये सीनियर क्रिकेटर्स हैं, क्या आप समझते हैं कि वर्ल्ड कप के बाद इनका करियर ख़त्म हो जाएगा या सिर्फ आप यूथ के ऊपर ही रहेंगे? नहीं, मैं कौन होता हूँ इनका करियर ख़त्म करने वाला. ये लीग्स हैं, अपॉर्चुनिटीज़ हैं, खेलते रहेंगे. असल में ऐसे प्लेयर्स का जो है वो पाकिस्तान के सिस्टम में जो है फर्स्ट क्लास कह लें या T20 के सिस्टम में आपको ज़रूरत है अभी भी. ये शायद जो है वो गाइड कर सकें डगआउट में बैठ के और एक तरह से एक्सपीरियंस जो है आप सब जो पाकिस्तान टीम से नीचे में यूज़फुल होगा इनका. वापसी भी हो सकती है, मतलब ये कोई पत्थर पे लिखी वो तो नहीं है एक स्टेटमेंट. We'll take last 4 questions, 3 from this side and 1 on this side.
السلام علیکم رمیز بھائی. سعد, سب سے پہلے آپ کو بہت بہت مبارک ہو. رمیز بھائی, میرا کویشچن یہ ہے کہ جس طرح سے آج ہم دیکھتے ہیں کہ ماڈرن ڈے کرکٹ از ڈیٹا ڈریون, تو آپ نے جس طرح ڈومیسٹک اور کلب کرکٹ کی بات کی ہے, تو اس پہ ہمارے پاس ہمیں دکھتا نہیں ہے کہ اتنے انالیٹکس یا ہم ڈیٹا کو انالائز کر کے, یا ہمارے پاس کچھ ایک ڈیٹا بیس موجود نہیں ہے جس سے ہم ڈومیسٹک اور کلب پہ اور جو سے نیچے لیول کے کرکٹرز ہیں ان کے سٹیٹس اور وہ چیزیں گوچ کر سکیں. تو آپ اس چیز میں بہتری لانے کے لیے کیا آپ اقدامات کرنا چاہیں گے؟ دیکھیں, یہاں پہ میری بات ہوئی ہے, ایک ہمارا ڈیٹا سسٹم میرے خیال سے ڈیولپ ہو رہا ہے یا ہو ہی گیا ہوگا, جو کہ یہاں پہ بیٹھ کے پورے فرسٹ کلاس کے اور ایون کلب لیول تک وہ آپ آپریٹ کر سکیں گے. دوسرا, میں نے ان کو انسٹرکشنز دی ہے کہ مجھے کیس سٹڈیز چاہیے پاکستان ٹیم انڈر 19 کے لیے, کہ آدھے گھنٹے کا ان کو میچ دکھائیں اور پوچھیں کہ کیا چیزیں اچھی ہوئی ہیں, کیا چیزیں اچھی نہیں ہوئی ہیں, کیونکہ اس سے جو ہے آپ کو آئیڈیا ہوتا رہے گا کہ ایک طرح سے مائنڈ ٹرین ہوتا رہے گا کہ ٹف سچویشنز میں جس نے غلطی کی تھی تو آپ کو وہ غلطی نہیں کرنی ہے. سو میں بالکل ایگری کرتا ہوں کہ یہ اب گیم بدل گئی ہے, انالیٹیکل ہو گئی ہے, گیم ڈیٹا ڈریون ہو گئی ہے. ایک جو چیز میں نے اور ان کو کہی تھی, پاکستان ٹیم کے کپتان سے بھی بات ہوئی تھی اور آگے چیف سلیکٹر سے بھی کہا تھا, میں نے کہا پیئرنگ ڈھونڈیں آپ, دو دو کے پیئرز کس طرح سے ریلنٹلیس پریشر تھرو آؤٹ کریٹ کر سکیں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک جو ہے وہ سلو آپریٹ کر رہا ہے, دوسرا تیز, پھر سلو آ گیا, پھر تیز, پھر سلو. سو آپ دیکھیں جو اچھی ٹیمز ہیں دنیا کی, وہ پیئرز میں ریلنٹلیس پریشر کریٹ کرتی ہیں. سو اگر وہ کر سکتے ہیں, ہاں اس کے پیچھے بہت کام کرنے کی ضرورت ہے, شاید ابھی نہ ہو سکے, بٹ آئیڈیا یہ ہے کہ آپ کا جو گیئر آپ بدلیں گے وہ ان لیولز کے اوپر آپ کو بدلنے کی ضرورت ہے. رمیز, آپ کو بہت بہت مبارک ہو. عالیہ جیو سے. جی عالیہ, میں نے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ فیئرلیس کرکٹ کی بہت بات کر رہے ہیں آپ, اور جو کہ بہت اچھی چیز ہے, لیکن کیا ہم اس چیز کے لیے تیار ہیں, کیونکہ کوالٹی کا ہمیں پتہ ہے, تو کیا ہم اس چیز کے لیے تیار ہیں کہ اگر اس اپروچ کو لے کے ہمارے پلیئرز چلتے ہیں اور وہ رزلٹ نہیں لا سکتے تو اس پریشر کو ہینڈل کر کے ہم دوبارہ پیچھے نہیں آ جائیں گے؟ دیکھیں, ایک جو مقصد اس پریس کانفرنس کا ہے عالیہ, وہ یہی ہے کہ یہ میں آپ لوگوں کے ساتھ بالکل کلیئر بات کر رہا ہوں. ایز اے کرکٹر آپ مجھے سوچ لیں آپ کہ غلطیاں ہوں گی, ہم میچ ہاریں گے, کرٹیسزم بھی ہوگا, مگر اگر یہاں پہ ہم سٹینڈ لے جائیں گے تو ہماری کرکٹ اوپر نکل جائے گی. اگر پھر سے 2-3 میچ ہارنے کے بعد ہم نے گیئر واپس لگا دیا تو کنفیوژن ہوگا, جیسے ہوتا آ رہا ہے. سو بات یہی کر رہے تھے کرکٹرز کہ ہمیں کہا تو یہی جاتا ہے جی, ہم جا کے تیز کھیلتے ہیں, ہم باہر ہو جاتے ہیں. سو میں نے کہا کہ جیت ہار کا آپ چھوڑ دیں, forget about it. اگر آپ کی سوچ ہی یہی رہے گی کہ آپ بارڈر لائن کیس بن کے کھیلتے رہیں گے, سو پاکستان کرکٹ آگے نہیں جائے گی. سو میں آپ کے پوائنٹ سے ایگری کرتا ہوں کہ ان کو سیکیورٹی بھی دینی ہے اس ماڈل کو فالو کرنے کے لیے, اور زیادہ فیلیئرز کے چانسز ہیں, بٹ ٹیکنیک کے ساتھ. دیکھیں, ہماری ٹیکنیک جو ہے وہ ڈیولپ نہیں ہوئی اور ہم سوچ رہے ہیں کہ یہ ہم بیسٹ بیٹسمین اور بیسٹ بولرز بنائیں گے. سو جب میں نے ٹارگیٹڈ گروتھ کی بات کی ہے نا, وہ ان چیزوں کے اوپر ہے کہ فرسٹ کلاس میں یا ٹیسٹ کرکٹ میں ہمارے پاس ٹیکنیکل ہینڈ ہونا چاہیے. سو ایک آپ کی T20 کی تربیت ہے کہ آپ کی 50 اوورز کی, ایک ٹیسٹ کرکٹ کی ہے. سو آپ کو کئی ٹیئرز کے اوپر جو ہے آپ کے ٹریننگ اور کچھ سوچ ہے وہ فرسٹ کلاس لیول پہ ایک ینگسٹر کی, وہ بدلنے کی ضرورت ہے. السلام علیکم, میں صبا پاشا فرام جی. جی وعلیکم السلام. میرا کوسچن ویمن ٹیم کے ریلیونٹ ہے. عروج ممتاز نے 26 کا پول بنایا ہوا ہے, اور اس کے علاوہ بھی بہت اچھی پلیئرز ہیں جو بہت اچھا کھیلتی ہیں. ارم ہو گئی, سدرا ہو گئی, لیکن ابھی تک انہیں کانٹریکٹ میں نہیں لیا گیا. تو رمیز راجہ کا وومن کرکٹ کو لے کے آگے کیا انیشیٹوز ہیں فیوچر میں, اس کے بارے میں تھوڑا سا ڈسکرائب. دیکھیے, بہت زیادہ کرنے کی ضرورت ہے, اس لیے کہ ہم پیچھے ہیں, جو کہ باقی جگہ پہ دنیا میں انویسٹمنٹ ہو رہی ہے ویمنس کرکٹ میں, ہم بہت پیچھے ہیں, اور ان کو انکریج کیا جائے گا. اور ایک سیپریٹ ونگ بھی ہے وسیم ویمنس کرکٹ کا, سو اس کو اور زیادہ ہم طاقت دیں گے. اور دیکھیں, پرفارمنس بھی ہے, یہ دونوں ہاتھ سے چلتا ہے. آپ کو انکریجمنٹ چاہیے, انسینٹیوز بھی چاہیے, پرفارمنس بھی چاہیے, نئے اور لڑکیاں کھیلنا چاہیے. سو ابھی میرے خیال میں 35 صرف کھیلتی ہیں جو کہ ہمارے سرکٹ میں ہے. سو یہ 135 ہونی چاہیے, اور کوشش یہی کریں گے کہ بڑھے اس کی تعداد. لاسٹ ون. رمیز بھائی, اچھے کوچ تو رکھ لیے آپ نے. رمیز بھائی, اچھے کوچ تو آپ نے رکھ لیے ہیں, کیا سلیکشن کمیٹی بدلنے جا رہی ہے؟ دوسرا یہ ہے کہ عاقب بھائی اور معین بھائی بھی یہاں پہ موجود ہیں, کیا یہ بڑی ذمہ داری لیں گے؟ ان کی ذمہ داری ہے, یہ چیئرمین ہے, یہ دونوں چیئرمین ہیں, اس لیے تو بلایا ان کو یہاں. یہ کرکٹرز ہیں, کرکٹرز جو ہے سر آنکھوں پہ ہیں. میرا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ مجھے کوئی غلط فہمی نہیں ہے اپنے بارے میں, نہ مجھے کوئی جاب انسیکیورٹی ہے.
تو میرے لیے جو جتنے بھی سجیشنز ہوں گے, جتنی اس طرح کے کیلیبر کے پلیئرز ہیں جن کے ساتھ میں کھیلا ہوں, دیکھیں جو آپ بیٹل فیلڈ میں جن کے ساتھ آپ نے ڈگ آؤٹ شیئر کی ہوتی ہے نا, آپ کو ان کی عزت ہمیشہ رہتی ہے. سو ایک چیز تو یہ آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سارے پلیئرز جو ہیں, اور وہی بات ہے کہ اگر مقصد ہے پاکستان کرکٹ, تو باقی پھر اگر 19-20 بھی واقعات رہے ہوئے ہیں, سو میرے لیے وہ امپورٹنٹ نہیں ہے. سو تھینک یو ویری مچ. یہ مجھے کہنا ہے. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. تھینک یو بورڈ آف گورنرز ونس اگین.